बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। ये कोई मामूली महफिल ना थी। यहाँ इमामुल अंबिया नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ़ फरमा थे। उनके सामने सहाबा किराम रज़ियल्लाहु अन्हुम थे जो बहुत अदब से बैठे हुए थे। अचानक एक बूढ़ी खातून इस महफिल में तशरीफ़ ले आईं। उनकी रंगत गहरी सांवली थी। वो एक सादा सी खातून थी। इमामुल अंबिया नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उन खातून को देखते ही उठकर खड़े हो गए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मेरी माँ कहते हुए उन खातून का अदब से इस्तकबाल किया। निहायत इज़्ज़त और एहतराम से अपनी चादर मुबारक उन खातून के लिए बिछाई और फरमाया, ये मेरी वालिदा आमिना के बाद मेरी दूसरी अम्मी है और मेरे घर की आखिरी निशानी है। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिन खातून के लिए खुद उठकर अदब से अपनी चादर बिछाई थी वो थी हज़रत उम्मे ऐमन रज़ियल्लाहु ताला अन्हा। आप वो अजीम खातून है जिनको अल्लाह ताला ने अपने महबूब तरीन बंदे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बचपन में उनकी देखभाल की सआदत अता फरमाई। हज़रत उम्मे ऐमन रज़ियल्लाहु ताला अन्हा रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पसंदीदा सहाबी हज़रत ज़ैद बिन हारिसा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के ज़ौजे मुहतरमा और हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के महबूब हज़रत उसामा बिन ज़ैद रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की वालिदा है। हज़रत उम्मे ऐमन रज़ियल्लाहु ताला अन्हा का असल नाम बरका बिनते सालबा है। आप रज़ियल्लाहु ताला अन्हा को उम्मे ऐमन इसलिए कहा जाता है कि आपके एक साहबजादे का नाम ऐमन है। उम्मे ऐमन का मतलब है ऐमन की माँ। हज़रत उम्मे ऐमन रज़ियल्लाहु ताला अन्हा का ताल्लुक़ हबश से था। वो हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वालिद मोहतरम की कनीज़ थीं। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वालिद के इंतकाल के बाद वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वालिदा मोहतरमा की खिदमत करने लगीं। जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वालिदा का इंतकाल हो गया तो हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दादा अब्दुल मुत्तलिब ने उम्मे ऐमन रज़ियल्लाहु ताला अन्हा को अपने 6 साला पोते मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की परवरिश और देखभाल के लिए मुक़र्रर कर दिया। बाद में हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत उम्मे ऐमन रज़ियल्लाहु ताला अन्हा को आज़ाद कर दिया था। हज़रत उम्मे ऐमन रज़ियल्लाहु ताला अन्हा उन अफराद में से हैं जो इस्लाम के इब्तदाई दिनों में ईमान लाए। आप रज़ियल्लाहु ताला अन्हा की शादी हज़रत उबैद से हुई। उनसे आपके बेटे ऐमन पैदा हुए। हज़रत उबैद भी मुसलमान हो गए थे। वो बेटे की पैदाइश के बाद ज़्यादा अरसे ज़िंदा न रहे। उनके इंतकाल के बाद हज़रत उम्मे ऐमन रज़ियल्लाहु ताला अन्हा बेटे ऐमन को लेकर हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में तशरीफ़ लाईं। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनको तसल्ली दी और एक दिन सहाबा किराम रज़ियल्लाहु अन्हुम से इरशाद फरमाया, जो कोई जन्नत की औरत से निकाह करना चाहे तो वो उम्मे ऐमन रज़ियल्लाहु ताला अन्हा से निकाह करे। ये सुनकर हज़रत ज़ैद बिन हारिसा रज़ियल्लाहु ताला अन्हो ने हज़रत उम्मे ऐमन रज़ियल्लाहु ताला अन्हा से निकाह कर लिया। उनसे हज़रत उसामा बिन ज़ैद रज़ियल्लाहु ताला अन्हो पैदा हुए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज़रत ज़ैद रज़ियल्लाहु ताला अन्हो की तरह हज़रत उसामा रज़ियल्लाहु ताला अन्हो को भी बहुत अजीज़ रखते थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने नवासों हज़रत हसन रज़ियल्लाहु ताला अन्हो और हज़रत हुसैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हो की तरह उसामा रज़ियल्लाहु ताला अन्हो से प्यार करते थे। हज़रत हसन रज़ियल्लाहु ताला अन्हो और हज़रत उसामा रज़ियल्लाहु ताला अन्हो को एक साथ गोद में बिठा लेते और फरमाते, ए अल्लाह, मैं इन दोनों से मोहब्बत करता हूँ, तू भी इनसे मोहब्बत फरमा। जब हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मक्का मुकर्रमा से मदीना मुनव्वरा हिजरत फरमाई तो मदीना पहुँचने के बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत उम्मे ऐमन रज़ियल्लाहु ताला अन्हा के शौहर
حضرت زید بن حارثہ رضی اللہ تعالی عنہ اور حضرت رافع رضی اللہ تعالی عنہ کو حکم دیا کہ وہ مکہ جا کر حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہ، ام کلثوم رضی اللہ تعالی عنہ، ام المومنین حضرت سودا رضی اللہ تعالی عنہ، ام المومنین حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ، ام ایمن رضی اللہ تعالی عنہ اور ان کے بیٹے اسامہ رضی اللہ تعالی عنہ کو مدینہ لے آئے۔ حضرت زید رضی اللہ تعالی عنہ پہلے ہی ہجرت کر کے مدینہ تشریف لا چکے تھے۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت زید رضی اللہ تعالی عنہ اور حضرت رافع رضی اللہ تعالی عنہ کو ایک ایک اونٹ اور 500 درہم بھی عطا فرمائے۔ حضرت ام ایمن رضی اللہ تعالی عنہ نے غزوہ احد، غزوہ حنین اور غزوہ خیبر میں شرکت فرمائی۔ غزوہ احد میں وہ حضرت ام سلیم رضی اللہ تعالی عنہ، ام عمارہ رضی اللہ تعالی عنہ اور حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ کے ساتھ مل کر زخمیوں کو پانی پلاتی تھیں، ان کی مرہم پٹی کرتی تھیں اور مجاہدین کے گر جانے والے تیر اٹھا کر دیتی تھیں۔ غزوہ احد میں ایک واقعہ پیش آیا۔ ایک مشرک شخص حبان دشمنوں کی جانب سے لڑ رہا تھا۔ اس نے مردوں پر حملہ کرنے کے بجائے حضرت ام ایمن کا نشانہ لگا کر تیر جلا دیا۔ تیر لگنے سے حضرت ام ایمن رضی اللہ تعالی عنہ زمین پر گر گئیں تو مشرک شرمندہ تک نہ ہوا بلکہ بے شرمی سے ہنسنے لگا۔ حضرت ام ایمن رضی اللہ تعالی عنہ کے اس طرح تیر لگنے سے گر جانے کے باعث حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو بہت تکلیف پہنچی۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ایک تیر اٹھایا اور حضرت سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالی عنہ کو دیتے ہوئے فرمایا حبان کو ماریں۔ حضرت سعد رضی اللہ تعالی عنہ نے وہ تیر اپنی کمان میں رکھ کر حبان کا نشانہ لیا اور تیر چلا دیا۔ تیر حبان کی گردن کے قریب سینے میں لگا، وہ الٹ کر زمین پر گرا۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حبان کو یوں بدحواسی کے عالم میں گرتے دیکھا تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے چہرے پر تبسم آ گیا اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہنس پڑے۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا سعد رضی اللہ تعالی عنہ نے ام ایمن رضی اللہ تعالی عنہ کا بدلہ لے لیا۔ اللہ سعد رضی اللہ تعالی عنہ کی ہر دعا کو قبول فرمائے۔ غزوہ حنین میں 8 صحابہ کرام رضی اللہ عنہم ایسے تھے کہ جو شروع سے آخر تک حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ میدان جنگ میں جمع رہے۔ ان 8 صحابہ میں سے حضرت ایمن رضی اللہ تعالی عنہ نے شہادت پائی، جو حضرت ام ایمن رضی اللہ تعالی عنہ کے بیٹے تھے۔ حضرت ام ایمن رضی اللہ تعالی عنہ ان 20 صحابیات میں شامل تھیں جو حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ غزوہ خیبر میں شریک ہوئی تھیں۔ خیبر فتح ہو جانے کے بعد حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس غزوے میں شریک ہونے والی ہر صحابیہ کو ایک چٹائی، ایک یمنی چادر اور 2 درہم عنایت فرمائے۔ حضرت ام ایمن رضی اللہ تعالی عنہ نے بھی یہ اشیاء وصول کیں۔ جنگ موتا میں حضرت ام ایمن رضی اللہ تعالی عنہ کے شوہر حضرت زید بن حارثہ رضی اللہ تعالی عنہ نے شہادت حاصل کی۔ 11 ہجری میں حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جنگ موتا کا بدلہ لینے کے لیے ایک لشکر روانہ فرمایا۔ اس لشکر میں کئی بزرگ صحابہ کرام شامل تھے۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت ام ایمن رضی اللہ تعالی عنہ کے بیٹے حضرت اسامہ بن زید رضی اللہ تعالی عنہ کو اس لشکر کا سالار مقرر فرمایا۔ ابھی یہ لشکر مدینہ سے کچھ فاصلے پر پہنچا تھا کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی طبیعت ناساز ہو گئی۔ لشکر کو واپس بلا لیا گیا۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بعد حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ سریر آرائے خلافت ہوئے تو انہوں نے اس لشکر کو روانہ کیا اور حضرت اسامہ رضی اللہ تعالی عنہ ہی کو لشکر کا سالار مقرر فرمایا۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم حضرت ام ایمن رضی اللہ تعالی عنہ کا بہت خیال رکھتے تھے۔ ان کا حال پوچھنے کے لیے ان کے گھر تشریف لے جاتے تھے اور آپ کی ضرورتوں کو پورا فرماتے تھے۔ نبی رحمت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم حضرت ام ایمن رضی اللہ تعالی عنہ سے کبھی کبھی
हल्का फुल्का मजाक भी फरमा लेते थे। एक बार हज़रत उम्मे ऐमन रज़ी अल्लाह ताला अन्हा हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास तशरीफ़ लाई और उनसे सवारी के लिए ऊँट का सवाल किया। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मजाक से फरमाया, मैं आपको ऊँट का बच्चा दूंगा। हज़रत उम्मे ऐमन रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने फरमाया, वो मेरा बोझ ना उठा सकेगा, ना वो मुझे चाहिए। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दोबारा फरमाया, मैं आपको ऊँट का बच्चा ही दूंगा। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक जवान और तंदुरुस्त ऊँट मंगवाया और हज़रत उम्मे ऐमन रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से फरमाया, हर ऊँट का बच्चा ही तो होता है। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हो और हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हो भी हज़रत उम्मे ऐमन रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के घर जाकर उनकी ज़रूरतों का ख्याल रखते थे। अल्लाह तबारक व ताला ने हज़रत उम्मे ऐमन रज़ी अल्लाह ताला अन्हा को बहुत लंबी उम्र अता फरमाई। आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हा का इंतकाल हज़रत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के दौरे खिलाफत में हुआ। अल्लाह ताला के उन पर बेशुमार रहमतें नाजिल हों। आमीन या रब्बुल आलमीन।